बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले तो आज़ाद कश्मीर में आज इलेक्शन करवाया गया। एक मरतबा फिर जाली इलेक्शन था। इस इलेक्शन की औकात कोई नहीं है क्योंकि आज़ाद कश्मीर के लोगों ने इसको मुस्तरद किया है। लगभग बाइकआउट वाली सिचुएशन है क्योंकि 10% के करीब या इसके आसपास लोग निकले हैं, और जहाँ निकले हैं वहाँ पे इतने निकले हैं, और कई जगहों पे तो ऐसे बताया जा रहा है कि लोग बाहर आए ही नहीं। लोगों ने ना बात की, ना बात सुनी, ना किसी ने वोट डाला और ना कोई वोट डालने के लिए निकला। दूसरी तरफ जो एहतजाज हो रहा है वो तो जारी है। कोशिश की जा रही है कि आज का दिन मैनेज किया जाए कुछ भी करके, और दूसरे मरले के इंतखाब के भी नताइज का ऐलान किया जाए, फिर तीसरा मरला किसी तरह निपटा के और फिर एक ऐसी हुकूमत बना दी जाए जो कठपुतली हुकूमत हो, जो सेक्टर कमांडर के कहने के ऊपर चले। कोई एक कर्नल या कोई एक मेजर कोई भी एक हुक्म लेकर आ जाए तो फौरी तौर पे उस हुक्म के ऊपर अमल दरामद होना चाहिए। लुब्बे लुबाब ये है इस इलेक्शन का, लेकिन कश्मीरियों ने इसको मुकम्मल तौर पे रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। लोग नहीं निकले वोट डालने के लिए। ये बहुत सारे पोलिंग स्टेशन की लिस्ट है मेरे पास, जो मैंने वहाँ आज़ाद कश्मीर से जो सोर्सेज हैं उनसे इकट्ठी की अभी थोड़ी देर पहले तक। तो कहीं पे 7 वोट पड़ते हैं, कहीं पे 6 वोट पड़ते हैं, कहीं पे वोट ही नहीं पड़ते। एक पोलिंग स्टेशन के मैं विजुअल्स देख रहा था, वहां जो पोलिंग करवाने के लिए अमला आया हुआ था वो बेंचों के ऊपर लेट के सो रहा था। एक बंदे ने कमीज उतारी थी, बनियान में ही सो रहा था। अब यहां से आप अंदाजा करें कि वो इतने वेले हैं कि आज वोट डालने ही कोई नहीं आया। सिक्योरिटी बाहर खड़ी हुई है, वोट डालने लोग आए नहीं, अमला अंदर सो रहा है पंखे चला के मजे से आज़ाद कश्मीर में। तो ये सूरत हाल क्यों बनी? क्योंकि लोगों ने इस इलेक्शन को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है। अब नादरीन, नून लीग ने इस मरतबा एक चीज़ थोड़ी सी अच्छी और अक्लमंदी वाली की कि उन्होंने मैनेज किया कि अपने कुछ विजुअल्स बना सके सुबह के वक्त। मैंने आपको बताया था पिछली मरतबा एस्टेब्लिशमेंट ने नून लीग की ड्यूटी लगाई थी, लेकिन नून लीग ने वो ड्यूटी पूरी नहीं की। लेकिन इस मरतबा इन्होंने ये अच्छा किया कि सुबह के वक्त अपने कारकुनों को इकट्ठा करके कैंप के अंदर बिठा के खड़ा करके थोड़े से विजुअल बना के मीडिया को दे दिए कि आप ये विजुअल्स चलाएं ताकि ये तासुर जाए कि आज़ाद कश्मीर में लोग निकलकर वोट डाल रहे हैं। लेकिन जब रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया तो सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। कई रिपोर्टर्स ये बताते हैं कि 7 घंटे पोलिंग को हो गए। वो 2 रिपोर्टर एक ही जगह पे मौजूद थे। उन्होंने कहा जी हम सारे हल्के फिरते रहे, हमने जा जाके देखा, पता किया, वहां पे पहला वोटर भी नहीं पहुंचा 6-7 घंटों के अंदर। अच्छा, जो महाजरीन वाली नशिस्तों के ऊपर ये इलेक्शन करवा रहे हैं वहां पर भी यही सूरत हाल है। कहीं पे कोई एक औरत आई है वोट डालने के लिए सारा दिन में, कहीं पे 4 वोट डले, कहीं पे 1 वोट डाला, कहीं पे डले ही नहीं। एक पोलिंग स्टेशन का रिजल्ट आया जहां पे 17 उम्मीदवार थे, उम्मीदवार 17 है और वोट एक भी नहीं पड़ा। ये इस किस्म के इलेक्शन हो रहे हैं। अब ये इलेक्शन आप ले जाएंगे यूएन के अंदर के, आप कहेंगे हमने आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन करवा दिया, और वो आपको कहेंगे जी बड़ी अच्छी बात है आपने इलेक्शन करवा दिया आज़ाद कश्मीर में। ये इलेक्शन आप यूरोपीय यूनियन में ले जाएंगे, आलमी सतह पर ले जाएंगे। इस इलेक्शन की बुनियाद पर आप ये क्लेम करेंगे कि भारत बहुत जुल्म करता है मकबूजा कश्मीर में और हमने आज़ाद कश्मीर में बहुत अच्छा इलेक्शन करवाया। इन इलेक्शंस को सबने मुस्तरद कर दिया। जो सरदार अमान कश्मीरी का एक स्टेटमेंट, अच्छा रिजल्ट जो आएंगे वो हम आपको बता देंगे नेक्स्ट वीलॉग में। वैसे हम आपको पहले ही बता देते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी को ही जितवाना है इन्होंने, उन्हीं को सीटें आपस में बांट देनी है। जो ज्यादा अच्छे जूते पॉलिश करेगा उसको ज्यादा सीटें मिल जाएंगी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है वहां पे। क्योंकि देखिए मैंने आपको बताया था कि जो ब्रिगेडियर फाइक नामी ऑफिसर वहां पे तैनात है आज़ाद कश्मीर में बतौर सेक्टर कमांडर ISI, ये नवाज शरीफ से बहुत इश्क करता है, बहुत प्यार करता है नवाज शरीफ से। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि नवाज शरीफ की फैमिली के अंदर कई लोग उनसे इतना इश्क और इतना प्यार नहीं करते होंगे जितना ब्रिगेडियर फाइक को नवाज शरीफ से इश्क और प्यार है। और इसका इजहार उसने मेरे सामने तब किया जब मैं ISI की कैद में था, और जिन अल्फाज में किया वो मैं किसी दिन बताऊंगा, बड़े मौके के ऊपर बड़ा चौका लगाएंगे, आपको बताएंगे क्या किया था। लेकिन ब्रिगेडियर फाइक को बहुत इश्क है नवाज शरीफ से। मुझे नहीं लगता वो नवाज शरीफ को मायूस करेगा वहां मुजफ्फराबाद वाले डिवीजन के इलेक्शन में, ऐसा नहीं वो करेगा। अब ये एक सरदार अमान कश्मीरी है, उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया वो स्टेटमेंट में पर लिखा हुआ है। उन्होंने कहा जी अब 2 ही तरीके बाकी हैं। पहला तरीका यह है कि हम सारे लोग आगे बढ़ते रहें, यानी मुजफ्फराबाद की तरफ जाएं, आगे बढ़ें और एहतजाज को शिद्दत लेकर आए उसमें, तो सरकार गोलियां चलाएगी। तो सरदार अमान कश्मीरी ने कहा कि जी हो सकता है कि हम आधे लोग मर जाएं, लेकिन आधे लोग तो पहुंच जाएंगे, और जब हम पहुंच जाएंगे तो बचेंगे हुक्मरान भी नहीं। ये बात सरदार अमान कश्मीरी ने कहा। और दूसरा रास्ता उन्होंने कहा, दूसरा रास्ता यह है कि आप री इलेक्शन करवाएं, लोगों को मौका दें,
لوگ اپنی حکومت خود منتخب کریں, اپنی حکومت خود بنائیں, فیئر الیکشن ہو نا آزاد کشمیر میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلی مرتبہ ڈیورنگ الیکشن ہی یہ مطالبہ سامنے آ گیا کہ ری الیکشن کروایا جائے اور فیئر گیم کی جائے آزاد کشمیر میں, سب کو موقع دیا جائے, جس کو لوگ ووٹ ڈالیں اس کی حکومت بن جائے تو معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے. یہ بات آج سردار امان کشمیری نے اس وقت کہی جب الیکشن کا مڈ آیا ہوا ہے. ایک مرحلہ ہو گیا, ایک مرحلہ باقی ہے اور بیچ والا مرحلہ چل رہا ہے. تو الیکشن کے بالکل مڈ میں انہوں نے یہ بات کی کہ ری الیکشن کرواؤ. اور آپ میری بات لکھ کر رکھیں, آزاد کشمیر میں جب تک ری الیکشن نہیں ہوگا تب تک یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. الٹا لٹک جائیں, سیدھا لٹک جائیں, جو مرضی کریں, جتنا مرضی زور لگائیں, آزاد کشمیر میں ری الیکشن انہیں کروانا پڑے گا. اور دوسری بات جو انہوں نے کہی کہ ہم آدھے مر جائیں گے, تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کشمیری جو ہے نا یہ بھاگتے بھوکتے نہیں ہے, انہیں گولیاں مارتی ہے فوج, یہ واپس اپنے گھر میں جا کے چھپ نہیں جاتے. انہیں گولیاں مارتے ہیں, ان کو شہید کیا جاتا ہے, رینجرز والے مارتے ہیں تو یہ دوبارہ نکل کے آ جاتے ہیں. یہ اپنے زخمیوں کو اسپتالوں میں چھوڑ کے آتے ہیں, اپنے شہیدوں کو دفنا کے آتے ہیں, پھر آ کے وہیں کھڑے ہو جاتے ہیں. اور جب گھمسان کی لڑائی چل رہی ہوتی ہے نا, گولیاں چل رہی ہیں, وہاں پہ لڑائی کیا ہے, وہ حملہ ہی ہو رہا ہوتا ہے, سیکورٹی فورسز کا کریک ڈاؤن, جب بڑا خوفناک کریک ڈاؤن بھی ہوتا ہے اس وقت بھی ان کے نوجوان آوازیں لگا رہے ہوتے ہیں. میں نے ویڈیوز دیکھی ہے کہ نسیا جنا کہ بھاگنا نہیں ہے آپ نے یہاں سے, آپ نے یہاں رکنا ہے, یہاں سے جانا نہیں ہے آپ نے. نوجوان اس طرح آوازیں لگا رہے ہوتے ہیں. تو کشمیریوں نے بڑی ہمت دکھائی ہے, بڑی مضبوطی دکھائی ہے. بہرحال اس دفعہ نون لیگ نے تھوڑا بہت ویژول بنائے, لیکن ٹرن آؤٹ جو ہے وہ 10% بھی نہیں بتایا جا رہا ہے, 10% کے آس پاس ہے. شام تک یہ ٹرن آؤٹ آپ دیکھیں گے 50% سے بھی اوپر چلا جائے گا اور جعلی فارم 47 جاری کر دیے جائیں گے. محسن نقوی کے بیانات نے ایک مصیبت عجیب سی ڈالی ہوئی ہے. محسن نقوی کے سٹیٹمنٹ کا ایک حصہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. اس نے کہا کہ فیلڈ مارشل کے امریکہ سے جتنے مرضی تعلقات اچھے ہو جائیں, اگر ہمارا نظام ٹھیک نہیں ہوگا تو کوئی فائدہ نہیں. یہ محسن نقوی نے کہا. میری نظر میں یہ سٹیٹمنٹ ہی غلط ہے کہ فیلڈ مارشل کے امریکہ سے تعلقات جتنے مرضی اچھے ہو جائیں, ہمارا نظام ٹھیک نہیں ہوگا تو کوئی فائدہ نہیں. یہ نظام تب تک ٹھیک نہیں ہوگا جب تک کہ فیلڈ مارشل یا آرمی چیف امریکہ سے تعلقات بنانا بند نہیں کرتے. کسی آرمی چیف کا, فیلڈ مارشل کا, کسی سرکاری ملازم کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ جائے اور جا کے ایک دوسرے ملک کے ساتھ تعلقات بنائے. تعلقات ہمیشہ دو ملکوں میں بنتے ہیں. جو افراد کے تعلقات ہوتے ہیں وہ افراد کے مرنے کے بعد یا ان کے اس دنیا سے جانے کے بعد یا ان کے ریٹائر ہونے کے بعد یا ان کے حکومت سے نکلنے کے بعد وہ تعلقات ختم ہو جاتے ہیں. امریکہ کے ساتھ ریاست پاکستان کو ڈیل کرنا ہے, اپنے فارن آفس کے ذریعے سے ڈیل کرنا ہے. جو گورنمنٹ آف پاکستان ہے انہوں نے امریکہ کے ساتھ ڈیل کرنا ہے, اپنی پالیسی کے مطابق ڈیل کرنا ہے. فیلڈ مارشل کے تعلقات کا ہمیشہ ہمیں نقصان ہوا. ایک یہ تو اعتراف کیا محسن نقوی نے کہ فیلڈ مارشل نے امریکہ سے اپنے اچھے تعلقات بنا لیے ہیں. اور یاد رکھیے گا جب بھی کسی جرنیل نے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے ہیں پاکستان نے اس کی قیمت چکائی ہے. ایوب خان کے تعلقات امریکہ کے ساتھ بہت اچھے تھے, پاکستان میں جمہوریت کی منجی ٹھوک دی تھی اس آدمی نے, مادر ملت فاطمہ جناح کو اس نے غدار قرار دے دیا تھا, بیڑا غرق کیا پاکستان کے سارے جمہوری کلچر کا. یحییٰ خان کے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات تھے, پاکستانی دو ٹکڑے کر دیا انہوں نے. پھر بڑے اچھے تعلقات امریکہ کے ساتھ جو ضیاء الحق کے تعلقات تھے وہ کسی کے بھی نہیں تھے. امریکن پاؤنڈ ہو کے پیتے تھے ضیاء الحق کے, اور ضیاء الحق کے دیے ہوئے تحفے پاکستان آج بھی بھگت رہا ہے. کلاشنکوف ہو گئی, منشیات ہو گئی, جہاد ہو گیا, جنگ ہو گئی, آگ لگی ہوئی ہے, وہ سارا تب سے ہمارے پیچھے ہے. ایک جنرل مشرف, امریکہ اس سے بہت خوش تھا, وہ امریکن لڑائی لڑ رہا تھا سب سے پہلے پاکستان کا نعرہ لگا کے, امریکہ اس سے بھی بڑا راضی تھا. اور پاکستان کی جب کبھی کسی جرنیل کے تعلقات امریکہ کے ساتھ بنے ہیں نا, اس کا نقصان ہمیشہ پاکستان کو ہوا ہے. آج یہ فیلڈ مارشل نے امریکہ کے ساتھ ذاتی تعلقات بنا لیے نا, پاکستان کو لگاتار نقصان ہو رہا ہے. ہماری فوج جو ہے وہ یمن کے بارڈر پہ کھڑی ہے, یہ دعویٰ سامنے آ گیا. اس کی تفصیلات میں آپ کو بتاؤں گا کیونکہ یہ یمن کے جو ایران کے اندر سفیر ہے انہوں نے یہ پیغام دیا ہے پاکستان میں کچھ لوگوں کو, جن میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا نام لیا جا رہا تھا. بتایا یہ گیا ہے کہ پاکستانی فوجی یمن کے خلاف سعودی عرب کی طرف سے جنگ لڑ رہے ہیں یا لڑنے کے لیے بھجوا دیے گئے ہیں اور تیاریاں پوری ہیں. یہ بڑی الارمنگ سچویشن ہے, بہت الارمنگ سچویشن ہے یہ, کہ قوم کو نہیں پتا کہ آپ کی فوج کہاں لڑ رہی ہے, کس کے ساتھ لڑ رہی ہے.
قوم کو یہ بھی نہیں پتا کہ آپ نے سعودی عرب کے ساتھ کیا معاہدہ کیا, قطر کے ساتھ کیا معاہدہ کیا, آپ کس ملک کے ساتھ کیا بات کرنے جا رہے ہیں. یہ بورڈ آف پیس, جسے بورڈ آف نیتن یاہو بھی کہتے ہیں, اس بورڈ کے اندر کیا چل رہا ہے قوم اس کے بارے میں کچھ نہیں جانتی. تو اگر پاکستان کا نظام آپ نے ٹھیک کرنا ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ فیلڈ مارشل امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کر دیں اور امریکہ کے ساتھ وہ اپنے تعلقات نہ رکھیں. لیٹ دا گورنمنٹ آف پاکستان ڈیسائیڈ, اور جو پاکستان کی سٹیٹ ہے وہ یہ فیصلہ کرے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. فیلڈ مارشل سٹیٹ نہیں ہے, وہ ایک سرکاری ملازم ہے, تو وہ ان چیزوں میں نہ پڑیں تو زیادہ بہتر ہے. نواز شریف کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف اب معاملات اپنے ہاتھ میں انہوں نے لینے کا فیصلہ کیا ہے. لیکن میاں نواز شریف معاملات کیا اپنے ہاتھ میں لے سکتے ہیں؟ ہم نے کئی دفعہ اس بارے میں امید بھی ظاہر کی. ہمیں لگا کہ شاید نواز شریف معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیں, کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ معاملہ قطع کریں, وہ یہ سوچیں کہ یار اسٹیبلشمنٹ نے بیڑا غرق کر دیا پاکستان کا, تو سیاستدانوں کو مل کر بیٹھنا چاہیے. لیکن ہم نے دیکھا کہ جب جب معاملات ہاتھ میں لینے کا موقع آیا, نواز شریف نے ہاتھ میں برش پکڑ لیا. تو وہ ہاتھ میں معاملات نہیں لیتے میاں صاحب. میاں صاحب ہاتھ میں برش لیتے ہیں اور پھر دوسرے ہاتھ میں پالش لیتے ہیں اور پھر چمکائی شروع کر دیتے ہیں بوٹوں کی. میاں صاحب نے معاملات سنبھالنے کی بجائے ہمیشہ بوٹ سنبھالا ہے. ابھی تک کا جو منظرنامہ ہم دیکھ رہے ہیں اس میں تو یہی ہوا. میاں صاحب نے معاملات کو کنٹرول کرنے کی بجائے پالش کو کنٹرول کیا ہے. میاں صاحب معاملات ہاتھ میں نہیں لیتے, برش ہاتھ میں لیتے ہیں, جو ہم نے دیکھا اور جو ہمیں سمجھ آئی. لیکن پھر بھی میں یہ کہوں گا کہ ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. ہمیں میاں نواز شریف سے یہ امید کرتے رہنا چاہیے کہ شاید کسی دن میاں صاحب کے اندر سے کوئی انقلابی جاگ جائے, شاید کسی دن انہیں ہوش آ جائے. اور میں بتاؤں نواز شریف کو اب ہوش کب آئے گی؟ جب اسٹیبلشمنٹ کی پوری طرح منجی ٹھک کے بیڑا غرق ہو جائے گا. جب بیڑا ہی غرق ہو جائے گا نا اسٹیبلشمنٹ کا, تب میاں صاحب کہیں گے ٹھیک ہے اس لڑائی میں بھی حصہ بنتا ہوں. کیونکہ جب تک میاں صاحب کو یہ لگتا ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ میں طاقت باقی ہے اور یہ مجھے اور میری بیٹی کو اور میرے بھائی کو جیلوں میں بھی ڈال سکتے ہیں, اقتدار سے بھی نکال سکتے ہیں, ہماری کرپشن بھی پکڑ سکتے ہیں, تو تب تک میاں نواز شریف صاحب نے کسی قسم کا معاملہ ہاتھ میں نہیں پکڑنا. میاں صاحب نے تب تک مجھے لگتا ہے کہ برش ہی ہاتھ میں پکڑنا ہے. فی الحال جو لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں انہیں میں کہتا ہوں کہ پیوستہ رہے شجر سے, امیدیں بہار رکھ. اور یہ جو نون لیگ کے ہمارے صحافی ہیں, دوست ہیں, دانشور ہیں, میری ان سے گزارش ہے کہ میاں صاحب کے غبارے میں ہوا بھرتے رہا کریں, کوشش کرتے رہا کریں میاں صاحب کو جگانے کی, میاں صاحب کو اٹھانے کی, میاں صاحب کو جوش دلانے کی. تو آپ کوشش جاری رکھیں, ہو سکتا ہے میاں صاحب کھڑے ہو جائیں. ادھر جو عمران خان صاحب ہیں انہوں نے کھڑے ہو کر دکھایا, شاید میاں صاحب کسی دن کھڑے ہو جائیں. بہرحال خواجہ آصف کی ڈیوٹی لگائیے. خواجہ آصف نے وہ سٹیٹمنٹ دینا شروع کیے جن سٹیٹمنٹ سے خواجہ آصف صاحب کو فائدہ ہوگا. میں بتاتا ہوں کیسے فائدہ ہوگا. یہ بڑی باریک واردات ہے. خواجہ آصف جو ہے نا وہ بہت گھاگ سیاستدان ہے. خواجہ آصف کی وزارت جا رہی تھی, یہ خبریں ہمیں کچھ عرصہ پہلے ملنا شروع ہو گئی تھی اور یہ سوشل میڈیا پہ آ بھی گیا تھا. پھر جب خواجہ آصف صاحب نے بڑا والا برش پکڑا نا فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے بوٹ پالش کرنے کے لیے, تو ہمیں اندازہ ہوا کہ واقعی ان کی وزارت خطرے میں ہے. یہ ہر تھوڑے دن کے بعد خواجہ آصف صاحب تعریف کرتے تھے فیلڈ مارشل عاصم منیر کی. اور صابر شاکر بھائی, میں اور دو چار اور دوست ہیں, محیط پیر دادا, ہم سارے یہ کہتے تھے جو پاکستان سے باہر ہیں کہ خواجہ صاحب اپنی نوکری بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, بہت چلاک ہیں. تو خواجہ صاحب نے اپنی نوکری لی بھی ایسے ہی ہے نا. ایک دفعہ جنرل باجوہ کی منتیں کی, ان کے سسر کے جا کے پاس بیٹھ گئے, وہ خود بتایا انہوں نے کہ میں نے کیسے اپنی وزارت لی, وہ ایم این اے شپ. پھر اس دفعہ انہوں نے کیسے لی وہ ساری دنیا ہی جانتی ہے. وہ ہار گئے تھے عثمان ڈار کی والدہ سے, ریحانہ ڈار صاحبہ سے. تو خواجہ آصف بہت گھاگ آدمی, بہت تیز آدمی. خواجہ آصف کی وزارت جا رہی تھی. اب یہ خواجہ آصف کو موقع مل گیا کہ عاصم منیر کا خاص آدمی ہے محسن نقوی. تو اگر میں محسن نقوی پہ تنقید کروں گا تو پھر عاصم منیر کے لیے مشکل ہوگا مجھے وزارت سے نکالنا. کیونکہ اگر عاصم منیر نے مجھے وزارت سے نکال دیا تو رولا یہ پڑ جائے گا کہ محسن نقوی کے چکر میں, کیونکہ خواجہ آصف نے تنقید کی تھی محسن نقوی پہ اور جواب دیا تھا محسن نقوی کو, لہذا جنرل عاصم منیر نے خواجہ آصف کو نوکری سے نکلوا دیا. حالانکہ خواجہ آصف کاغذوں میں عاصم منیر کا باس ہے, لیکن وہ باس عاصم منیر ہی ہے. خواجہ آصف تو بیچارہ ٹریفک میں پھنسا ہوتا ہے. جب عاصم منیر صاحب گزر رہے ہوتے ہیں سڑک کے اوپر سے, یا کوئی چھوٹا موٹا بھی گزر رہا ہوتا ہے فوجی, تو خواجہ آصف تو بیچارے ٹریفک میں پھنس جاتے ہیں, ان کی اوقات ہی کوئی نہیں ہے. لیکن پھر بھی کاغذوں میں وہ باس ہیں, وزیر دفاع ہیں. تو اب خواجہ آصف کو اپنی نوکری بچانی تھی, نوکری بچتی ہوئی نظر نہیں آ رہی تھی. یہ انہیں بلیسنگ ان ڈسگائز ہو گیا. انہوں نے کہا پہ جاؤ محسن نقوی نو. اب وہ پی سی بی کے بارے میں پوچھ رہے ہیں. ایک دن پہلے تک پی سی بی, پاکستان ورلڈ کپ آ رہا ہے, انہوں نے پی سی بی سے نہیں پوچھا. T20 میں درگت بن گئی, انہوں نے پی سی بی سے نہیں پوچھا. پاکستان کی ساری کرکٹ کا بیڑا غرق کر دیا, انہوں نے پی سی بی سے نہیں پوچھا.
जब इंडिया से पाकिस्तान बुरी तरह हार रहा था तो यही ख्वाजा आसिफ पीसीबी की तारीफें कर रहा था और हारिस रऊफ को कह रहा था कि चुक के रख कम, चढ़ के रह ना थे, क्योंकि वो जहाज गिराने वाली एक्टिंग कर रहा था। ग्राउंड में उसका काम बॉलिंग करना है, वो जहाज गिरा रहा था। तो वो कह रहे थे जी हम इंडिया के लिए यही काफी है, मैच चाहे हम हार जाएं या जीत जाएं। तो ख्वाजा आसिफ ने जो पहले तो पीसीबी के बारे में ऐसे बात नहीं की, लेकिन अब पीसीबी का भी हिसाब किताब मांग रहा है। अब जो बेजाब्तियां हुई वजारत दाखिला में उनका भी हिसाब किताब मांग रहा है, और जो नेशनल एक्शन प्लान पे अमल दरामद कराना था ख्वाजा साहब, उसका भी हिसाब किताब जो है वो मांगना शुरू। तो ये वो उन्होंने क्यों किया? ख्वाजा आसिफ, मैंने कहा बहुत घाघ आदमी है, इनका ये तरीका वारदात है कि अब मैं उंगली कटा के शहीद बन जाऊंगा, यानी मैं कोशिश ये करूंगा कि मुझे निकाला तो जा रहा है तो मैं फील्ड मार्शल के खास आदमी के खिलाफ बोलता हूं ताकि उनके खाते पड़ जाए, और फील्ड मार्शल के लिए इखलाकी तौर पे मुश्किल हो जाए मुझे निकालना। तो ख्वाजा साहब इखलाक इधर कोई नहीं है, लेकिन आप अपनी सियासत अच्छी कर गए हैं और ये सियासत आपको समझ भी आती है और आप इसके माहिर भी हैं। अब आ जाए नादरीन एक और चीज, अलीमा खानम, वो बहुत बड़े पैमाने पे लोग निकलते हैं जहां वो जाती है। उन्होंने साबित किया हजारा डिवीजन में, बालाकंड डिवीजन में, पेशावर वाली साइड पे, फिर उसके बाद अब वो उस एरिया में गई हैं जहां दहशतगर्दी है। करक में दहशतगर्दी है, बनू में दहशतगर्दी है, खुशहाल गढ़ वाला जो धरना चल रहा है वहां पे भी वो गई, वहां पे भी दहशतगर्दी है। अब जिस पूरी पट्टी में अलीमा खानम वहां पे निकली हैं लोगों को मोटिवेट करने के लिए, उस पूरी पट्टी के अंदर बड़े पैमाने पे लोग बाहर आ रहे हैं। मैं करक के मनाजिर देख रहा था, मैं हैरान हो रहा था कि इतने बड़े पैमाने पर लोग बाहर निकल आए, बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले वहां पे, ऐसा लगता था पूरा शहर उमड़ आया। उससे पहले हमने इसी तरह के मनाजिर जो हैं वो बाड़ा में भी देखे, हमने कोहाट के अंदर इससे मिलते जुलते मनाजिर देखे। ये वो एरियाज हैं जो दहशतगर्दी से सबसे ज्यादा मुतासिर हैं, और यहां वो अपनी जान जोखिम में डाल के, अपनी जान खतरे में डाल के वो निकली हैं। और दहशतगर्दी वाले इलाकों में अवाम का इतनी बड़ी तादाद में बाहर आ जाना, वो इस बात का सबूत है कि आज भी लोग इमरान खान से उम्मीद बांध के बैठे हैं और उन्हें लगता है कि इमरान खान ही उनके मसाइल हल कर सकता है, खास तौर पे दहशतगर्दी के हवाले से और जो पॉलिसी मैटर्स हैं उनके हवाले से। तो ये अलीमा खानम, उनकी बाकी बहनें, वो अपना जोर लगा रही हैं, वो अपनी कोशिश कर रही हैं। अब एक चीज मैं आपके सामने और रखना चाहता हूं कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट और नून लीग में, फर्ज करें अगर एक लड़ाई हो जाती है या पॉलिटिकल पार्टीज में और एस्टेब्लिशमेंट में एक खींचातानी शुरू हो जाती है और आसिम मुनीर साहब के बारे में कहा जा रहा है कि वो एक नया निजाम लाने की कोशिश करेंगे, ये सब होता है, तो पाकिस्तानियों को कहां खड़े होना चाहिए? सादी सी बात है ना, पाकिस्तानियों को कभी भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के झांसे में नहीं आना चाहिए, इनके साथ नहीं खड़े होना चाहिए। पाकिस्तान का सबसे बुरा सियासतदान भी जब कभी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से लड़े तो सियासतदान का साथ दो। मैंने तो इस सारी लड़ाई में यह सीखा है, क्योंकि सियासतदान के पास इस बात का एनओसी और इजाजत है कि वो सियासत कर सकता है, वो वोट मांग सकता है, वो इलेक्शन में जा सकता है, वो अच्छी या बुरी बात कर सकता है, पब्लिक के सामने अपनी ओपिनियन रख सकता है और उसका एहतसाब पब्लिक कर सकती है। जबकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या कोई जर्नैल जो है वो सरकारी मुलाजिम है, वो तनख्वाहदार मुलाजिम है, उसका कोई हक नहीं है कि वो पॉलिसी मैटर्स पे बात करे या किसी पे तनकीद करे। तो अगर ये कभी लड़ाई हो भी, अव्वल तो ये होनी नहीं है, मुझे लगता है सुलह सफाई हो जाएगी। मियां साहब बड़े सियाणे, उन्हें पता है ये 4-5 बंदे मिलकर बैठे हैं घर के और इन्होंने इसके ऊपर सोचा है कि मोहसिन नकवी को जवाब देना या नहीं देना, तो ये तो इनकी औकात रहेगी और उनको इस बात का आइडिया है। तो अब वो तो बोलते नहीं है, लेकिन कुछ लोगों के अंदर इनकलाब निकला हुआ है। तो मैं पाकिस्तानियों को एक बात समझाऊं कि अव्वल तो ये लड़ाई नहीं होनी, लेकिन अगर ये लड़ाई होती है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, कोई और पॉलिटिकल पार्टी हो, आप एक इंडिपेंडेंट पाकिस्तानी है, तो आपको हमेशा पॉलिटिकल साइड पे खड़े होना चाहिए। जो गलत लोग हैं उनको गलत कहें। नवाज शरीफ की गलतियां सारी कौम के सामने हैं, पीपल्स पार्टी की गलतियां सारी कौम के सामने हैं, सब लोग गलती करते हैं। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट किसी जगह पे किसी के साथ भी झगड़ा करे तो आप समझें कि एस्टेब्लिशमेंट ही गलत है, क्योंकि आज तक पाकिस्तान के साथ जो भी हुआ वो इन्होंने ही किया है। लेकिन ये होना नहीं है, मुझे पता है ना, इन सारों को एक साथ अवाम को फेस करना पड़ेगा। अवाम एक दिन निकलेगी, एस्टेब्लिशमेंट भी सामने होगी और ये सारी जमातें भी सामने होगी और अवाम इन सबको कटारे में खड़ा करेगी। होना तो ये अल्टीमेटली जो मुझे समझ आ रही है, इनका आपस में लड़ना मुझे बहुत मुश्किल लगता है। नादरीन, रजी ताहिर और मोहम्मद सैफ, इन दोनों को जब अगवा किया गया तो अभी तक हमारे पास कोई इतला नहीं है कि ये कहां पे मौजूद हैं। इन्होंने कश्मीर वाला वो जलसा कवर किया था और कल सुबह, याद रखिएगा, मैं एक मरतबा फिर याद दिला रहा हूं सारे वॉलंटियर्स को कि कल सुबह F10 से, मरकज से एक बड़ा काफिला, इमदादी काफिला, साजो सामान लेकर, दवाइयां लेकर, खुराक लेकर और इमदादी कारकुनों के साथ, डॉक्टर्स के साथ, पैरामेडिकल स्टाफ के साथ
وہ जाना चाहता है रावला कोट सफेद झंडे लेकर, पाकिस्तान के झंडे लेकर। तो आप उसका हिस्सा जरूर बने और वहां जाने की कोशिश जरूर करें। अगर आसिम मुनीर की पॉलिसी ने आपको रोका तो ये मजीद एक्सपोज होंगे, अगर नहीं रोका तो आप इंसानियत की खिदमत कर पाएंगे। आप कोशिश करें, अल्लाह आपको इसका अजर देगा। कश्मीरियों को बड़े पैमाने पर गिरफ्तार किया जा रहा है जी, बहुत बड़े पैमाने पर। दर्जनों कश्मीरी गिरफ्तार कर लिए गए मुख्तलिफ जगहों से, और इसमें पंजाब हुकूमत पेश है। सबसे ज्यादा कश्मीरियों की गिरफ्तारियां जो हैं वो पंजाब सरकार ने या पंजाब की जो हसीना वाजिद है उन्होंने की है। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।